देंगे, जिसने जो करना कर ले। मौत से ऊपर तो कोई चीज नहीं है ना, मुझे मौत का भी खौफ नहीं है, जिसने जो करना कर ले। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं, रिसेंट ब्लॉग में मैंने कहा कि नंबर 1 चीज, आप किसी को छेड़े नहीं। अगर आप किसी को छेड़ते हैं तो फिर रिएक्शन के भी जिम्मेदार आप होते हैं। एडिट्स चल रही हैं कुछ जिनके साथ मेरा नाम आ रहा है कि ऑन ने एडिट्स बनवाई है। मैं 3 दिन पहले रिकॉर्ड करवा चुका हूं। मैं उस एडिटर को नहीं जानता, मैं उस एडिटर से राब्ते में नहीं हूं, मैं उस एडिटर को नहीं जानता, वो अपनी मर्जी से एडिट्स बना रहा है। आप मेरे खिलाफ की बात करेंगे, मेरा कोई भी फैन उठ के आपके खिलाफ एडिट बना देगा, उसका जिम्मेदारी मैं नहीं उठाता। नंबर 1। नंबर 2, आप मुझे कॉल्स करवा रहे हैं, मेरे फैमिली मेंबर्स को। दूसरी बात ये कि अगर आप मेरी जगह पे होते ना तो मैं देखता कि आप क्या करते हैं। अभी छोटी सी बात हुई थी कि कंट्रोवर्सी आपने स्टार्ट किया, आपकी तरफ से आपने कहा जी ऑन फितना है, ठीक है। मेरे कुछ एडिटर्स थे जिनको मैं नहीं जानता, मैंने 3 दिन पहले वीडियो रिकॉर्ड करवा के टिकटॉक पे वीडियो है कि मैं इस एडिटर को, ऑन एडिटर का नाम है, मैं उसको नहीं जानता। 3 दिन पहले मैंने वीडियो रिकॉर्ड करवाई। अब क्या सीन हुआ कि 3 दिन पहले वीडियो रिकॉर्डेड है, उस एडिटर ने जब पता चला उसके पास कि ऑन के खिलाफ ऐसे बात हुई है, उसने जो है एडिट्स बनाई है, तो आपने फौरन सिर्फ आपकी एडिट्स बनने पे आपने कैसे जो है वो आपके जो इर्द गिर्द के लोग हैं उन्होंने कैसे कॉल्स चलाई हैं, कभी इधर कभी उधर। मुझे सियालकोट मेरी खाला रहती है, उनको फ़ोन करके कह दिया कि आपने चाहे ना किया और आपके इल्म में भी ये ना हो, लेकिन आपके इर्द गिर्द के लोगों ने किसी ने कॉल वहाँ पे कर दिया कि जी उनको कहें कि अब अपना बचाव कर ले। नंबर 1 ये कि आप अपने इर्द गिर्द के लोगों को लगाम डालें, ठीक है। नंबर 2 बात ये कि हमेशा मैंने रिस्पेक्ट किया आपकी, हमेशा झुके मिला हूँ, लेकिन जो रिस्पेक्ट है ना, ये गिव एंड टेक होती है। इज्जत अगर कोई करेगा तो कराएगा, ठीक है। इसकी शक्ल भी कौन, हाँ ना यार बात है, क्या बताता हूँ आप लोगों को। अब कल से एक कंट्रोवर्सी चल रही है, नाम लेके बात कर रहे हैं, किसी की बात तो नहीं है, आप मीडिया इस पे सोशल मीडिया पे देख ही रहे हो। नंबर 1 अगर तो कोई समझ लेना कि कंट्रोवर्सी से मैंने व्यूज लेने हैं, भाई मुझे व्यूज नहीं चाहिए इस कंट्रोवर्सी से, प्लीज मेरी जान छुड़ाओ इस कंट्रोवर्सी से, ठीक है। नंबर 1 ये। नंबर 2 बात ये, कल से कंट्रोवर्सी चल रही है, देख रहे हो आप सारे कि हमारे बड़े रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियन है मलिक ज़मान साहब, आवाज़ नहीं ठीक आ रही, हमारे बहुत ही रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियन है मलिक ज़मान साहब, ठीक है, उनकी रिस्पेक्ट शुरू से की है। लेकिन उन्होंने कल किसी पॉडकास्ट में बैठ के कहा, उनसे क्वेश्चन किया गया कि जी फैमिली मैटर को उन्होंने डिस्कस किया, जिसको मैंने अपने व्लॉग में भी कहा है, ईमान ने भी कहा, हर बंदे ने कहा, मैं हर जगह कहा कि बस इस टॉपिक को खत्म कर दें। उन्होंने सवाल किया कि भाईजान कौन ये जो है वो घर खराब हुआ है, रिश्ता खराब हुआ है किसी वजह से, तो आगे से मलिक साहब हमारे रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियन ने जवाब दिया कि वो जो फितना ना उन्होंने विचों कट दे तो काम सही हो जाएगा। नंबर 1 चीज़ ये कि मलिक साहब आपने बड़ी अच्छी बात की है, आप माशाल्लाह से खुद भी बहनों बेटियों वाले हैं, अल्लाह ना करे अल्लाह सबकी बेटियों के नसीब अच्छे करे। जो जिस चीज़ से मेरी फैमिली गुजरी है, जिस चीज़ को मैंने फेस किया है, मेरी फैमिली ने फेस किया, अल्लाह ना करे कि किसी पे वो वक्त आए, ठीक है। अगर आप किसी को छेड़ते हैं तो फिर रिएक्शन के भी जिम्मेदार आप होते हैं। एडिट्स चल रही हैं कुछ जिनके साथ मेरा नाम आ रहा है कि ऑन ने एडिट्स बनवाई है। मैं 3 दिन पहले रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, मैं उस एडिटर को नहीं जानता, मैं उस एडिटर से राब्ते में नहीं हूँ, मैं उस एडिटर को नहीं जानता, वो अपनी मर्जी से एडिट्स बना रहा है। आप मेरे खिलाफ की बात करेंगे, मेरा कोई भी फैन उठ के आपके खिलाफ एडिट बना देगा, उसका जिम्मेदारी मैं नहीं उठाता। आप मुझे कॉल्स करवा रहे हैं, मेरे फैमिली मेंबर्स को आप कॉल कर रहे हैं, थ्रेट कॉल्स करवा रहे हैं कि उनको अपना बचाव कर ले। मैं ये सारी रिकॉर्डिंग अमानत के तौर पे एक इंसान के पास रखवा दी है। अगर मेरे पे किसी किस्म की कोई बदमाशी होती है तो मैं उस पर कानूनी कार्रवाई करूंगा। और सेकेंडली, मुझे किसी का डर खौफ नहीं है, डरना सिर्फ अल्लाह की ज़ात से, क्योंकि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। लेकिन जो रिस्पेक्ट है ना, ये गिव एंड टेक होती है। इज्जत अगर कोई करेगा तो कराएगा, ठीक है। अगर आप सब ये समझते हैं कि नीचे लाके मैं इज्जत करूं तो वो काम नहीं होना, ठीक है। नंबर 1, अगर एक शख्स है वो मेरे खिलाफ बोलता रहता है लाइव पे, टिकटॉक पे, व्लॉग में, हर जगह, मैं उसे जवाब नहीं देता, तो इसका ये मतलब है कि जो भी उससे रिश्ता था या है, मैं भी उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सब जिसके दिल में है, जिसके साथ पॉडकास्ट किया जाए, ये सवाल और आगे से मुझे ही आप लोग कहें जी ऑन फितना है, ऑन ये है, ऑन वो है, ठीक है। मैं अपने बार बार जो है टिकटॉक लाइव पे भी कह चुका हूँ कि मेरे खिलाफ या मेरी फैमिली मैटर को कोई डिस्कस करेगा, अपनी इज्जत का खुद जिम्मेदार होगा, ठीक है। मैंने लाइव पे भी कहा, बार बार कहा, अब फिर कह रहा हूँ, मुझे नेक्स्ट आपने डिस्कस नहीं करना। अपनी बात करो यार, पॉडकास्ट आपका, आप उसमें मेरा जिक्र करते क्यों रहे हो? बाकी मैं सबके लिए अच्छा चाहता हूँ, मैं किसी का बुरा नहीं चाहता, सबके लिए अच्छा चाहता हूँ। मैंने हर जगह भाईजान, हर जगह गवाह भाईजान, कितनी यार, हर जगह बैठ के यार मैं माफिया मांग रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ। और भाई प्लीज बस कर दो, अब आज के बाद मेरा किसी ने नाम लिया
میں بتاتے خود اسے چھلوں گا, کسی ایڈیٹر کے سامنے کچھ نہیں بات کروں گا, ٹھیک ہے. میں خود اپنے اکاؤنٹ سے. السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی, امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ آن ایک اور جگہ پر سین پھنسا کے بیٹھ گیا. میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہی کہ بیٹی والے جو ہیں وہ ڈر جائیں یا بیٹی والوں کو ڈرا دیا جائے, لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ نے ایک رشتہ ختم کرنا ہے تو ضروری ہے کہ آپ ہر بات کا جواب دیں, اور پھر آپ یہ کہیں کہ میں موت سے نہیں ڈرتا, میں ویوز نہیں مجھے چاہیے. ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہر چیز کی آ کے جسٹیفیکیشن دیں. تھوڑی چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ سکون سے بیٹھ دیں, اپنی فیملی کو فوکس کریں, اپنے کام پر فوکس کریں. جب آپ نے سوشل میڈیا پر ہی رہنا ہے تو لوگ بار بار اگر آپ کو پتھر ماریں گے, آپ بار بار ان کو جواب دیں گے, تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا بننا چاہ رہا ہے. ایک دم سے یہ اتنا بہادر ہو گیا کہ لوگوں کو چیلنج کر رہا ہے کہ مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا. موت سے تو بیٹا کسی کو بھی ڈر نہیں لگتا, اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, اپنی ماں اور اپنی بہن کے ساتھ ہو. ویسے آپ کہتے ہو کہ میرے گھر میں جو ہے میرے علاوہ کوئی مرد نہیں ہے, تو پھر اس طرح سے لوگوں کو چیلنج کرنا, لوگوں کے ساتھ سینگ پھنسانا, یہ کہاں کی جو ہے عقل مندی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ کچھ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, میں کسی کی بھی یہاں پر بات نہیں کر رہی, لیکن ایک عقل مند انسان بھی یہ شعور رکھتا ہے کہ اگر ایسی کوئی چیز ہو رہی ہے تو اس کو اوائڈ کرنا چاہیے اور اس طرح کی چیزوں سے دور رہنا چاہیے. اب اگر ایڈیٹرز بنا رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, تو ان کو یہاں پر جو ہے وہ روکنا ضروری ہے. جیسے رجب کے ٹائم پر بھی جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ اگر کوئی ایسی ایڈیٹنگ اس کے سائٹ سے ہو رہی ہے, کوئی ایسی بات اس کے ایڈیٹرز کر رہے ہیں تو غلط کر رہے ہیں. سیم اسی طرح سے ہے, اگر اس نے کوئی ایسی کسی نے ویڈیو بنا بھی دی ہے تو آپ اس کو لیٹ اٹ گو کر دو. ضروری ہے کہ ہر چیز کا جواب دیا جائے. اب آپ کے آ کے جسٹیفیکیشن دینے سے معاملہ بڑھے گا یا معاملہ کم ہوگا؟ اگر کسی نے آپ کو کہا ہے کہ رک جائیں, تو وقتی طور پہ اگر آپ رک بھی جائیں, چپ بھی کر جائیں, تو میرا نہیں حال اس میں کوئی فرق پڑتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ یہ لائیو کرتے ہوئے یہ آن پھر سائٹس پر دیکھ رہا ہے, ظاہر ہے اس کو سائٹ سے انسٹرکشن ملتی ہے. تو میں کہتی ہوں یہاں پر ایمان کو بھی چھوڑ دیں, کیونکہ والدہ کو سمجھداری سے کام لینا چاہیے کہ وہ اس کو کیا بنانا چاہیے. کیا ہم لوگ جس طرح کہتے ہیں کہ رجب جو ہے وہ ڈان بن رہا ہے یوٹیوب کا, اور یہاں اس نے لوگوں کو جو ہے ہراس کیا ہوا ہے, تو کیا یہ بھی اس کو یہاں پر کمپیٹ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے؟ تو اگر پھر یہ بھی اس طرح سے کر رہا ہے تو ہمدردی تو وہ اس سے بھی کسی کو نہیں ہوگی اگر یہ لوگوں کو بیٹھ کے چیلنج کرے گا. اگر ملک زمان نے اس کو کچھ کہا ہے تو اس چیز کو دبنے دیتا. اب یہی چیز ہوئی ہے, اس نے پہلے ڈی این اے والی بات تھی, خود ہی آ کے شور مچانا شروع کر دیا. ذرا سی کوئی بات ہوتی ہے, یہ آ کے فوراً لائیو میں بیٹھ جاتا ہے اور لوگوں کو بتانا شروع کر دیتا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہ اپنی بہن کو خود لائیو میں بیٹھ کر ڈسکس کرتا ہے تو کیا وہ جسٹیفائڈ ہے؟ کیا یہ کرنا سب کچھ ٹھیک ہے؟ میرا نہیں حال کہ ایسا ہونا چاہیے. جو غیرت مند بھائی ہوتے ہیں یا غیرت مند شوہر ہوتے ہیں, وہ کبھی بھی اپنے گھر کی عورتوں کو بیٹھ کے لائیو میں غیر مردوں کے سامنے ڈسکس نہیں کریں گے. اگر کسی نے کیا بھی ہے تو غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس پہ چپ کر دیں. آپ جو ہے خاموشی سے اپنا کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں, جیسے آپ کو جو ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں تھریٹ میسیجز آئے ہیں, تو آپ بھی کنوے کر سکتے ہیں کہ جی میرا آپ سے کوئی ایشو نہیں ہے اور یہ چیز ایسی نہیں ہے, میں نے نہیں کی ہے, آپ چیک کروا لیں. بجائے یہ آ کے آن اسکرین بیٹھ کے جو ہے وہ آپ چیلنج کرنے لگے ہوئے ہیں. اور موت سے آپ کو ڈر نہیں لگتا, تو موت سے اگر ہمیں ڈر بھی لگے تب بھی موت جو آنی ہے وہ تو آنی ہے, اور زندگی کی حفاظت موت کرتی ہے اور موت کی حفاظت زندگی کرتی ہے. یہی بات سمجھنے کی ہے. لیکن جو زندگی کو ہم اپنے لیے کچرا بنا لیتے ہیں, وہ ہمارے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ ہم کس طرح سے چیزوں کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں. آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ڈیسنسی کے ساتھ بتائیے گا. اور یہاں قطعاً میرا یہ مقصد نہیں کہ میں ایمان کو غلط یا رجب کو ٹھیک کہہ رہی ہوں, یا رجب کو ٹھیک اور ایمان کو غلط کہہ رہی ہوں. غلطیاں دونوں سائڈ سے ہی ہیں, لیکن بات اتنی سی ہے کہ جس نے اپنی عزت بچانی ہو وہ ہمیشہ جو ہے وہ کیچڑ سے اور گندگی سے بچ کر اپنا دامن بچا کے جو ہے وہ سائڈ پر چلتا ہے, نہ کہ بار بار اس کے اندر جو ہے خود پتھر مارنا شروع کر دے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.